अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मुनीर हुसैन। आज हम बात करेंगे तालीमी इदारों के ऊपर। तालीमी इदारों में जो कंबाइन एजुकेशन सिस्टम है, वहाँ पे अक्सर ऐसे मसाइल का सामना लड़कियों को करना पड़ता है जो मसाइल वो बेचारी किसी को बता भी नहीं सकती हैं। तो हम लोग कोशिश करेंगे कि आप इस पे बात करें कि आखिर उनकी वजूहात हैं क्या। वालिदैन को चाहिए कि जब अपने बच्चों को किसी इदारे में भेजें तो उनको बिठा के 2-3 चीज़ें उनको आराम से ज़रूर समझाएं और ये लाज़मन करनी चाहिए। उनको पहले बिठा के उनको ये बताएं कि बेटा, जब हम आपको बाहर भेज रहे हैं पढ़ने के लिए तो इसका मतलब ये है कि हम आपके ऊपर पूरा एतमाद कर रहे हैं। बाहर जो माहौल है ज़ाहिर है वो मुख्तलिफ़ माहौल है, घर का माहौल वो बहुत मुख्तलिफ़ होता है। अगर आपको कोई तंग करे, कोई परेशान करे तो फ़ौरन आप हमें बताएं और ये लाज़मन अपने बच्चों को बताएं। और जब आप अपने बच्चों को एतमाद दिलाएंगे तो यकीन जाने बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। जब वालिदैन अपने बच्चों के ऊपर बेजा सख्तियाँ करते हैं, जब बच्चियाँ वहाँ से आती हैं तो ख़ास करके उनको काफ़ी सारे मामलात का सामना करना पड़ता है, तो और वालिदैन भी उनकी बात नहीं सुनते हैं तो पता है उनके अंदर क्या होता है, उनके अंदर एतमाद की कमी हो जाती है। फिर जब वो किसी जगह बात करती हैं तो वो नर्वस हो जाती हैं, उनके हाथ पांव ठंडे हो जाते हैं और जो बात करना चाहती हैं वो पूरी बात भी नहीं कर पाती हैं और वो अपना जो मौक़िफ़ है वो मौक़िफ़ भी अपना बयान नहीं कर पाती हैं, क्योंकि उनको ये लगता है कि घर वाले एतमाद करेंगे या नहीं करेंगे। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। तालीमी इदारों में भी ये देखा गया है कि बच्चियां जब कंप्लेन करती हैं अपनी प्रिंसिपल को या अपने हेड को किसी को कि फ़लाँ टीचर ने मुझे हिरास करने की कोशिश की है, उसने मुझसे नंबर मांगा है, वो मेरी मदद करने के लिए मुझसे नंबर मांगा था उन्होंने, लेकिन अभी वो मुझे हिरास करने की कोशिश कर रहा है। तो पता है वो कहती हैं कि आप अपने घर में ये बात नहीं कहेंगी, किसी को बात नहीं बताएंगी। क्यों घर में बात नहीं कहेंगी? जब वो बच्चियां घर में भी बात ना कहें और आप लोग वहाँ पे भी सही माना में उन बच्चियों को प्रोटेक्ट ना करें तो बच्चियां कहाँ जाएं? उनको बड़े मसाइल का सामना करना पड़ता है, तो उसके बाद आप क्या करेंगे? आप सिर्फ इसीलिए कहते हैं कि आपके इदारों की कोई बदनामी ना हो। इन इदारों से बढ़कर एक इंसान होता है, एक इंसान की इज़्ज़त होती है। जिन इदारों में अगर इंसान की इज़्ज़त महफूज नहीं है तो वो इदारे किस काम के हैं? उस असातिज़ा को भी चाहिए कि कम से कम अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनको एहतराम के दायरे में उनसे बात करें। कई असातिज़ा ऐसे पाए गए हैं कि स्टूडेंट से नंबर मांग रहे हैं, हालांकि टेलीफ़ोन नंबर स्टूडेंट से नहीं मांगना चाहिए और लड़कियों को तो ये चाहिए कि किसी को टेलीफ़ोन नंबर दें ही नहीं। और जो कहीं टीचर ये कहे कि आप मेरी केबिन में आएँ तो मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ, तो उनकी केबिन में जाएं ही नहीं, किसी भी सूरत में न जाएं। और कई कई मरतबा ये भी सुनने में आया है कि उनको ब्लैकमेल करते हुए कहते हैं कि केबिन में आप नहीं आती हैं, बात मेरी नहीं समझती हैं, मैं आपको कुछ बताना चाह रहा हूँ तो आप फेल हो जाएंगी। तो उनको कहीं आप फेल कर दें, मैं सप्ली दे दूँगी, इसमें कौन सा मसला है? जब आप अपने अंदर एतमाद नहीं लाएंगी तो लोग उसका फ़ायदा उठाएंगे। और लड़कियों को ये चाहिए कि लड़कों के साथ जब भी बात करें कि उसमें थोड़ा सा तुर्श रवैया हो। अगर आप हंस के बात करेंगी, अपना फ़ोन नंबर देंगी और फ़ोन पे रिप्लाई करेंगी तो ज़ाहिर है उनको शे मिल जाती है। जब आप बाहर जाएं कहीं तो उसके साथ आपकी निगाह बहुत तेज़ होनी चाहिए। आप लोगों की निगाह को भांपने की अपने अंदर सलाहियत पैदा करें और दूर तक देखा करें, आगे पीछे चारों तरफ देख के फिर चला करें कि कोई किसी कोने में खड़ा ना हो जैसे कोई नुकसान ना पहुंचा पाए। कहीं कहे कि मेरी मदद करने के लिए वहाँ पे आए तो उस वहाँ जाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। लड़कियों को चाहिए कि अगर कहीं अकेली हों और वहाँ पे कोई फ़ोर्स का इवन बंदा अकेला हो, उनको कहे कि आप हमारे साथ चलें तो हम आपको ले जाते हैं, तो उनके साथ भी नहीं जाना चाहिए। वो वहीं खड़ी रहें जहाँ उस जगह खड़े रहना चाहिए जहाँ पे लोगों की ज़रा सी भीड़ हो, अकेले कभी भी खड़े ना हों।
اور جب کبھی کسی سے بات کریں پر اعتماد انداز سے بات کریں، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں اور ٹو دا پوائنٹ بات کریں۔ کو ہائر کرنا ہو تو اس گاڑی کا نمبر نوٹ کر لیا کریں اور کوشش کریں کہ آپ کے اپنے گھر والوں کے نمبر پورے آپ کو یاد ہوں، ٹیلی فون نمبر آپ کو یاد ہو، آپ کو ایڈریس صحیح معنی میں انداز میں یاد ہو، اتنے ٹیلی فون نمبر یاد ہوں کہ کم سے کم اپنے ایک دو رشتہ دار کا بھی نمبر یاد ہو، اپنے عزیز و اقارب کا اور اپنے بھائی کا، اپنے والد کا، ان کے نمبر ٹیلی فون نمبر بھی آپ کو یاد ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے قریبی جو پولیس اسٹیشن ہو وہاں کا نمبر بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ ہیلپ لائن جو نمبر ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو ٹیلی فون نمبر آپ کو یاد ہونا ضروری ہے۔ سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ آپ کو کسی کی بلیک میلنگ میں آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ کی زیادہ سے زیادہ ایجوکیشن میں 1 سال لیٹ ہو جائے گا، 2 سال لیٹ ہو جائیں گے، کم سے کم آپ کی عزت محفوظ ہوگی اور آپ کی جان محفوظ ہوگی۔ اگر گھروں میں جو والدین اپنے بچوں کے اوپر سختیاں کرتے ہیں تو پھر بھی ان بچیوں کو چاہیے کہ اپنی بات انہی والدین کو بتائیں، کیونکہ وہ لڑیں گے، جھگڑیں گے، آپ کو کچھ بھی کہیں گے لیکن آپ کے ساتھ آپ کے والدین ہی کھڑے رہیں گے۔ میرے بچوں، جو والدین ہوتے ہیں وہی صحیح دوست ہوتے ہیں، والدین کے علاوہ کوئی کسی کا دوست نہیں ہوتا۔ بھائی آپ کے دوست ہیں، آپ کے والدین آپ کے دوست ہیں، آپ ان سے کوئی بات نہ چھپائیں اور اعتماد میں کبھی کمی نہیں آنی چاہیے، یہ بات یاد رکھیں۔ اعتماد لازماً اپنے اعتماد کو بحال رکھیں۔ جب کوئی آپ کو اسائنمنٹ دیا جائے اور وہاں اسائنمنٹ کے دوران کوئی لڑکا آپ کو تنگ کر رہا ہے تو فوراً جا کے اس کی کمپلین کریں اور ڈریں نہیں۔ ہمیشہ جو آپ کو اگر چھیڑے لڑکا تو پبلک میں جا کے ان کو بدنام کریں، اسی ٹائم ان کو سب کو بلا کے ان کو کہیں کہ یہ ہٹ جائیں۔ آپ کو یہ لگتا ہے کہ میری عزت خراب ہو رہی ہے، کوئی عزت خراب نہیں ہوتی میرے بچوں، اس سے آپ کی عزت میں اضافہ ہی ہوگا، عزت کمی نہیں ہوگی۔ یہ پرانے دور کی باتیں ہیں کہ میری عزت خراب ہوگی، عزت اس سے خراب ہوتی ہے جب آپ خاموش رہتی ہیں، چپ ہو جاتی ہیں تو عزت اس سے خراب ہو جاتی ہے، اس سے ان لوگوں کو شے مل جاتی ہے، کیونکہ وہ شاطر لوگ ہوتے ہیں، اپنی فطرت سے وہ باز نہیں آتے ہیں۔ تو آپ کو اپنے عقل کا استعمال کرنا چاہیے اور آپ باوقار انداز سے آپ یونیورسٹیز میں جایا کریں۔ آپ اپنے آپ کو، اپنا لباس آپ کا اس طرح کا ہونا چاہیے کہ آپ باوقار لگیں۔ بلا وجہ کا ہنسنا، بلا وجہ کی باتیں کرنا، وہاں کوئی پکنک پوائنٹس نہیں ہیں تو اسی لیے اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھا کریں۔ اس کے باوجود اگر آپ کی کسی نے مووی بنا لی ہو، کسی نے پکچر نکالی ہو، کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے۔ ایڈمنسٹریشن میں جائیں، جا کے ان کی کمپلین کر دیں اور اس کمپلین میں جو آپ کمپلین لکھیں اس میں CC کر دیں چیف سیکریٹری کو، جو وہاں کے چیف سیکریٹری ہو، SSP کو CC کر دیں، تو وہ CC بھلے وہ کاپی آپ وہاں دیں یا نہ دیں لیکن کم سے کم ان لوگوں کو، انتظامیہ کو وہ ڈر لگے گا۔ انتظامیہ کو جب بات کریں تو ان کو یہ بھی بتائیں کہ اگر آپ ایکشن نہیں لے رہے ہیں تو ہم فوراً FIA میں جا رہے ہیں، ہم اپنے والدین کو کہیں گے، وہ FIA میں چلے جائیں گے۔ چاہے آپ کی والدین بات سن بھی نہیں رہے ہوں لیکن کم سے کم آپ اپنا بھرم قائم رکھیں۔ جب آپ اپنا بھرم قائم رکھیں گے تو یاد رکھیں آپ کی عزت کی بھی بحالی ہوگی اور کم سے کم نقصان کا سامنا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو سبسکرائب کریں اور آگے دوسرے بچوں کی طرف اس کو سینڈ کر دیں تاکہ وہ بھی مستفید ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔